हकीकत सामने आती है। व्यूअर्स, घर के अंदर अयान ने पूरी कहानी सुनाई और 21 साल की उम्र में शादीशुदा था। 2 साल पहले इसकी बीवी एक हादसे में चल बसी। तब से वो अपनी बेटी की अकेले परवरिश कर रहा था। अयान की आवाज़ लरज़ गई। मैंने तुम्हें सच नहीं बताया क्योंकि मैं डरता था कि तुम चली जाओगी। व्यूअर्स, मीशा चंद लम्हे खामोश रही, फिर आगे बढ़कर बच्ची का हाथ पकड़ा और मुस्कुरा कर बोली, अयान, तुमने आधी सच्चाई छुपाई थी लेकिन बाकी सच ने तुम्हारी इज़्ज़त मेरे दिल में और बढ़ा दी। मैं कहीं नहीं जा रही। और ये उस दिन मीशा सिर्फ अयान की ज़िंदगी में नहीं आई बल्कि इस छोटी बच्ची की माँ बनने के सफ़र में भी दाखिल होगी। ड्रामा असल के हवाले से आपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। हेलो व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल की आगाज़ शुरू होती है एक खामोश, संजीदा और अंदर से टूटी हुई लड़की अयान से। अयान की ज़िंदगी में बहुत कम लोग थे। वो बात कम करता, सोच ज़्यादा करता। व्यूअर्स, दूसरी तरफ मीशा बोल्ड, जिंदा दिल, हर बात साफ साफ कह देने वाली। इसका यकीन था कि दुनिया में हर खामोश शख्स के पीछे एक गहरी कहानी छुपी होती है। व्यूअर्स, एक रात मीशा के फ़ोन पर एक लंबा जज्बाती मैसेज आता है। व्यूअर्स, मैसेज के आखिर में लिखा होता है, काश मैं तुम्हें अपने दिल की बात बताते की हिम्मत रखता। मीशा हैरान रह गई। उसने जवाब दिया कि शायद नंबर गलत लगा है। कुछ देर बाद जवाब आया, सॉरी, मैंने गलती से भेज दिया, मैं अयान बोल रहा हूँ। यह गलती इन दोनों की पहली गुफ्तगू बन गई है। व्यूअर्स, इन दिनों में रोज़ाना बातें होने लगती हैं। अयान आहिस्ता आहिस्ता खुलने लगा, अपनी ज़िंदगी, अपने ख्वाब, अपनी तन्हाई सब बताने लगा। मीशा को अयान की खामोशी में से एक अलग ही कशिश महसूस हुई, लेकिन जब वो इसकी पिछली ज़िंदगी के बारे में पूछता, अयान खामोश हो जाता। बस एक दिन मीशा काम के सिलसिले में इसके शहर गई। इसने सोचा कि अचानक मिलकर अयान को सरप्राइज़ देती हूँ। अयान के घर के बाहर पहुंची, वो मंजर इसके कदम रोक देता है। अयान बाहर एक छोटी सी बच्ची के साथ बैठा था। बच्ची ने अयान के गले में बाहें डाल रखी थी। व्यूअर्स, मीशा हैरान रही कि अयान सुन। बच्ची ने मासूम आवाज़ में कहा, बाबा घर चले। मीशा के हाथ से फाइलें गिर गई। अयान आंखें झुकाकर कहता है, मीशा, ये मेरी बेटी है। पूरी हकीकत सामने आती है। व्यूअर्स, घर के अंदर अयान ने पूरी कहानी सुनाई और 21 साल की उम्र में शादीशुदा था। 2 साल पहले इसकी बीवी एक हादसे में चल बसी। तब से वो अपनी बेटी की अकेले परवरिश कर रहा था। अयान की आवाज़ लरज़ गई। मैंने तुम्हें सच नहीं बताया क्योंकि मैं डरता था कि तुम चली जाओगी। व्यूअर्स, मीशा चंद लम्हे खामोश रही, फिर आगे बढ़कर बच्ची का हाथ पकड़ा और मुस्कुरा कर बोली, अयान, तुमने आधी सच्चाई छुपाई थी लेकिन बाकी सच ने तुम्हारी इज़्ज़त मेरे दिल में और बढ़ा दी। मैं कहीं नहीं जा रही। और ये उस दिन मीशा सिर्फ अयान की ज़िंदगी में नहीं आई बल्कि इस छोटी बच्ची की माँ बनने के सफ़र में भी दाखिल होगी। ड्रामा असल के हवाले से आपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। हेलो व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल की आगाज़ शुरू होती है एक खामोश, संजीदा और अंदर से टूटी हुई लड़की अयान से। अयान की ज़िंदगी में बहुत कम लोग थे। वो बात कम करता, सोच ज़्यादा करता। व्यूअर्स, दूसरी तरफ मीशा बोल्ड, जिंदा दिल, हर बात साफ साफ कह देने वाली। इसका यकीन था कि दुनिया में हर खामोश शख्स के पीछे एक गहरी कहानी छुपी होती है। व्यूअर्स, एक रात मीशा के फ़ोन पर एक लंबा जज्बाती मैसेज आता है। व्यूअर्स, मैसेज के आखिर में लिखा होता है, काश मैं तुम्हें अपने दिल की बात बताते की हिम्मत रखता। मीशा हैरान रह गई। उसने जवाब दिया कि शायद नंबर गलत लगा है। कुछ देर बाद जवाब आया, सॉरी, मैंने गलती से भेज दिया, मैं अयान बोल रहा हूँ। यह गलती इन दोनों की पहली गुफ्तगू बन गई है। व्यूअर्स, इन दिनों में रोज़ाना बातें होने लगती हैं। अयान आहिस्ता आहिस्ता खुलने लगा, अपनी ज़िंदगी, अपने ख्वाब, अपनी तन्हाई सब बताने लगा। मीशा को अयान की खामोशी में से एक अलग ही कशिश महसूस हुई, लेकिन जब वो इसकी पिछली ज़िंदगी के बारे में पूछता, अयान खामोश हो जाता। बस एक दिन मीशा काम के सिलसिले में इसके शहर गई। इसने सोचा कि अचानक मिलकर अयान को सरप्राइज़ देती हूँ। अयान के घर के बाहर पहुंची, वो मंजर इसके कदम रोक देता है। अयान बाहर एक छोटी सी बच्ची के साथ बैठा था। बच्ची ने अयान के गले में बाहें डाल रखी थी। व्यूअर्स, मीशा हैरान रही कि अयान सुन। बच्ची ने मासूम आवाज़ में कहा, बाबा घर चले। मीशा के हाथ से फाइलें गिर गई। अयान आंखें झुकाकर कहता है, मीशा, ये मेरी बेटी है। पूरी हकीकत सामने आती है। व्यूअर्स, घर के अंदर अयान ने पूरी कहानी सुनाई और 21 साल की उम्र में शादीशुदा था। 2 साल पहले इसकी बीवी एक हादसे में चल बसी। तब से वो अपनी बेटी की अकेले परवरिश कर रहा था। अयान की आवाज़ लरज़ गई। मैंने तुम्हें सच नहीं बताया क्योंकि मैं डरता था कि तुम चली जाओगी। व्यूअर्स, मीशा चंद लम्हे खामोश रही, फिर आगे बढ़कर बच्ची का हाथ पकड़ा और मुस्कुरा कर बोली, अयान, तुमने आधी सच्चाई छुपाई थी लेकिन बाकी सच
نے तुम्हारी इज़्ज़त मेरे दिल में और बढ़ा दी, मैं कहीं नहीं जा रही। और ये उस दिन मीशा सिर्फ अयान की ज़िंदगी में नहीं आई, बल्कि इस छोटी बच्ची की माँ बनने के सफ़र में भी दाखिल होगी। ड्रामा सीरियल के हवाले से आपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफ़िज़। हेलो व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल की आगाज़ शुरू होती है एक खामोश, संजीदा और अंदर से टूटी हुई लड़की अयान से। अयान की ज़िंदगी में बहुत कम लोग थे, वो बात कम करता, सोच ज़्यादा करता। व्यूवर्स, दूसरी तरफ मीशा बोल्ड, जिंदा दिल, हर बात साफ साफ कह देने वाली। इसका यकीन था कि दुनिया में हर खामोश शख्स के पीछे एक गहरी कहानी छुपी होती है। व्यूअर्स, एक रात मीशा के फ़ोन पर एक लंबा जज्बाती मैसेज आता है। व्यूअर्स, मैसेज के आखिर में लिखा होता है, काश मैं तुम्हें अपने दिल की बात बताते कि हिम्मत रखता। मीशा हैरान रह गई। उसने जवाब दिया कि शायद नंबर गलत लगा है। कुछ देर बाद जवाब आया, सॉरी मैंने गलती से भेज दिया, मैं अयान बोल रहा हूँ। यह गलती इन दोनों की पहली गुफ्तगू बन गई है। व्यूअर्स, चंद दिनों में रोज़ाना बातें होने लगती हैं। अयान आहिस्ता आहिस्ता खुलने लगा, अपनी ज़िंदगी, अपने ख्वाब, अपनी तन्हाई सब बताने लगा। मीशा को अयान की खामोशी में से एक अलग ही कशिश महसूस हुई, लेकिन जब वो इसकी पिछली ज़िंदगी के बारे में पूछता, अयान खामोश हो जाता। बस एक दिन मीशा काम के सिलसिले में इसके शहर गई। इसने सोचा कि अचानक मिलकर अयान को सरप्राइज़ देती हूँ। अयान के घर के बाहर पहुंची, वो मंजर इसकी कदम रोक देता है। अयान बाहर एक छोटी सी बच्ची के साथ बैठा था। बच्ची ने अयान के गले में बाहें डाल रखी थी। रोज़ मीशा हैरान रही कि अयान सुन। बच्ची ने मासूम आवाज़ में कहा, बाबा घर चले। मीशा के हाथ से फाइलें गिर गई। अयान आंखें झुका कर कहता है, मीशा ये मेरी बेटी है। पूरी हकीकत सामने आती है। व्यूअर्स, घर के अंदर अयान ने पूरी कहानी सुनाई और 21 साल की उम्र में शादीशुदा था। 2 साल पहले इसकी बीवी एक हादसे में चल बसी। तब से वो अपनी बेटी की अकेले परवरिश कर रहा था। अयान की आवाज़ लरज़ गई, मैंने तुम्हें सच नहीं बताया क्योंकि मैं डरता था कि तुम चली जाओगी। व्यूअर्स, मीशा चंद लम्हे खामोश रही, फिर आगे बढ़कर बच्ची के हाथ पकड़ा और मुस्कुरा कर बोली, अयान तुमने आधी सच्चाई छुपाई थी, लेकिन बाकी सच ने तुम्हारी इज़्ज़त मेरे दिल में और बढ़ा दी, मैं कहीं नहीं जा रही। और ये उस दिन मीशा सिर्फ अयान की ज़िंदगी में नहीं आई, बल्कि इस छोटी बच्ची की माँ बनने के सफ़र में भी दाखिल होगी। ड्रामा सीरियल के हवाले से आपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफ़िज़। हेलो व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल की आगाज़ शुरू होती है एक खामोश, संजीदा और अंदर से टूटी हुई लड़की अयान से। अयान की ज़िंदगी में बहुत कम लोग थे, वो बात कम करता, सोच ज़्यादा करता। व्यूअर्स, दूसरी तरफ मीशा बोल्ड, जिंदा दिल, हर बात साफ साफ कह देने वाली। इसका यकीन था कि दुनिया में हर खामोश शख्स के पीछे एक गहरी कहानी छुपी होती है। व्यूअर्स, एक रात मीशा के फ़ोन पर एक लंबा जज्बाती मैसेज आता है। व्यूअर्स, मैसेज के आखिर में लिखा होता है, काश मैं तुम्हें अपने दिल की बात बताते कि हिम्मत रखता। मीशा हैरान रह गई। उसने जवाब दिया कि शायद नंबर गलत लगा है। कुछ देर बाद जवाब आया, सॉरी मैंने गलती से भेज दिया, मैं अयान बोल रहा हूँ। यह गलती इन दोनों की पहली गुफ्तगू बन गई है। व्यूअर्स, चंद दिनों में रोज़ाना बातें होने लगती हैं। अयान आहिस्ता आहिस्ता खुलने लगा, अपनी ज़िंदगी, अपने ख्वाब, अपनी तन्हाई सब बताने लगा। मीशा को अयान की खामोशी में से एक अलग ही कशिश महसूस हुई, लेकिन जब वो इसकी पिछली ज़िंदगी के बारे में पूछता, अयान खामोश हो जाता। बस एक दिन मीशा काम के सिलसिले में इसके शहर गई। इसने सोचा कि अचानक मिलकर अयान को सरप्राइज़ देती हूँ। अयान के घर के बाहर पहुंची, वो मंजर इसकी कदम रोक देता है। अयान बाहर एक छोटी सी बच्ची के साथ बैठा था। बच्ची ने अयान के गले में बाहें डाल रखी थी। रोज़ मीशा हैरान रही कि अयान सुन। बच्ची ने मासूम आवाज़ में कहा, बाबा घर चले। मीशा के हाथ से फाइलें गिर गई। अयान आंखें झुका कर कहता है, मीशा ये मेरी बेटी है। पूरी हकीकत सामने आती है। व्यूअर्स, घर के अंदर अयान ने पूरी कहानी सुनाई और 21 साल की उम्र में शादीशुदा था। 2 साल पहले इसकी बीवी एक हादसे में चल बसी। तब से वो अपनी बेटी की अकेले परवरिश कर रहा था। अयान की आवाज़ लरज़ गई, मैंने तुम्हें सच नहीं बताया क्योंकि मैं डरता था कि तुम चली जाओगी। व्यूअर्स, मीशा चंद लम्हे खामोश रही, फिर आगे बढ़कर बच्ची के हाथ पकड़ा और मुस्कुरा कर बोली, अयान तुमने आधी सच्चाई छुपाई थी, लेकिन बाकी सच ने तुम्हारी इज़्ज़त मेरे दिल में और बढ़ा दी, मैं कहीं नहीं जा रही। और ये उस दिन मीशा सिर्फ अयान की ज़िंदगी में नहीं आई, बल्कि इस छोटी बच्ची की माँ बनने के सफ़र में भी दाखिल होगी। ड्रामा सीरियल के हवाले से आपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें, साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफ़िज़। हेलो व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल की आगाज़ शुरू होती है एक खामोश, संजीदा और अंदर से टूटी हुई लड़की अयान से। अयान की ज़िंदगी में बहुत कम लोग थे, वो बात कम करता, सोच ज़्यादा करता।
व्यूअर्स दूसरी तरफ मीशा बोल्ड जिंदा दिल हर बात साफ साफ कह देने वाले, इसका यकीन था कि दुनिया में हर खामोश शख्स के पीछे एक गहरी कहानी छुपी होती है। व्यूअर्स एक रात मीशा के फ़ोन पर एक लंबा जज्बाती मैसेज आता है। व्यूअर्स मैसेज के आखिर में लिखा होता है, काश मैं तुम्हें अपने दिल की बात बताते की हिम्मत रखता। मीशा हैरान रह गई। उसने जवाब दिया कि शायद नंबर गलत लगा है। कुछ देर बाद जवाब आया, सॉरी मैंने गलती से भेज दिया, मैं अयान बोल रहा हूँ। यह गलती इन दोनों की पहली गुफ्तगू बन गई है। व्यूअर्स इन दिनों में रोज़ाना बातें होने लगती हैं। अयान आहिस्ता आहिस्ता खुलने लगा, अपनी ज़िंदगी, अपने ख्वाब, अपनी तन्हाई सब बताने लगा। मीशा को अयान की खामोशी में से एक अलग ही कशिश महसूस हुई, लेकिन जब वो इसकी पिछली ज़िंदगी के बारे में पूछता अयान खामोश हो जाता। बस एक दिन मीशा काम के सिलसिले में इसके शहर गई। इसने सोचा कि अचानक मिलकर अयान को सरप्राइज़ देती हूँ। अयान के घर के बाहर पहुंची, वो मंजर इसकी कदम रोक देता है। अयान बाहर एक छोटी सी बच्ची के साथ बैठा था। बच्ची ने अयान के गले में बाहें डाल रखी थी। रोज़ मीशा हैरान रही कि अयान सुन। बच्ची ने मासूम आवाज़ में कहा, बाबा घर चले। मीशा के हाथ से फाइलें गिर गई। अयान आंखें झुका कर कहता है, मीशा ये मेरी बेटी है। पूरी हकीकत सामने आती है। व्यूअर्स घर के अंदर अयान ने पूरी कहानी सुनाई और 21 साल की उम्र में शादीशुदा था। 2 साल पहले इसकी बीवी एक हादसे में चल बसी। तब से वो अपनी बेटी की अकेले परवरिश कर रहा था। अयान की आवाज़ लरज़ गई, मैंने तुम्हें सच नहीं बताया क्योंकि मैं डरता था कि तुम चली जाओगी। व्यूअर्स मीशा चंद लम्हे खामोश रही, फिर आगे बढ़कर बच्ची के हाथ पकड़ा और मुस्कुरा कर बोली, अयान तुमने आधी सच्चाई छुपाई थी, लेकिन बाकी सच ने तुम्हारी इज्जत मेरे दिल में और बढ़ा दी। मैं कहीं नहीं जा रही। और ये उस दिन मीशा सिर्फ अयान की ज़िंदगी में नहीं आई, बल्कि इस छोटी बच्ची की माँ बनने के सफ़र में भी दाखिल होगी। ड्रामा असल के हवाले से आपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल की आगाज़ शुरू होती है एक खामोश, संजीदा और अंदर से टूटी हुई लड़की अयान से। अयान की ज़िंदगी में बहुत कम लोग थे। वो बात कम करता, सोच ज़्यादा करता। व्यूअर्स दूसरी तरफ मीशा बोल्ड जिंदा दिल हर बात साफ साफ कह देने वाले, इसका यकीन था कि दुनिया में हर खामोश शख्स के पीछे एक गहरी कहानी छुपी होती है। व्यूअर्स एक रात मीशा के फ़ोन पर एक लंबा जज्बाती मैसेज आता है। व्यूअर्स मैसेज के आखिर में लिखा होता है, काश मैं तुम्हें अपने दिल की बात बताते की हिम्मत रखता। मीशा हैरान रह गई। उसने जवाब दिया कि शायद नंबर गलत लगा है। कुछ देर बाद जवाब आया, सॉरी मैंने गलती से भेज दिया, मैं अयान बोल रहा हूँ। यह गलती इन दोनों की पहली गुफ्तगू बन गई है। व्यूअर्स इन दिनों में रोज़ाना बातें होने लगती हैं। अयान आहिस्ता आहिस्ता खुलने लगा, अपनी ज़िंदगी, अपने ख्वाब, अपनी तन्हाई सब बताने लगा। मीशा को अयान की खामोशी में से एक अलग ही कशिश महसूस हुई, लेकिन जब वो इसकी पिछली ज़िंदगी के बारे में पूछता अयान खामोश हो जाता। बस एक दिन मीशा काम के सिलसिले में इसके शहर गई। इसने सोचा कि अचानक मिलकर अयान को सरप्राइज़ देती हूँ। अयान के घर के बाहर पहुंची, वो मंजर इसकी कदम रोक देता है। अयान बाहर एक छोटी सी बच्ची के साथ बैठा था। बच्ची ने अयान के गले में बाहें डाल रखी थी। रोज़ मीशा हैरान रही कि अयान सुन। बच्ची ने मासूम आवाज़ में कहा, बाबा घर चले। मीशा के हाथ से फाइलें गिर गई। अयान आंखें झुका कर कहता है, मीशा ये मेरी बेटी है। पूरी हकीकत सामने आती है। व्यूअर्स घर के अंदर अयान ने पूरी कहानी सुनाई और 21 साल की उम्र में शादीशुदा था। 2 साल पहले इसकी बीवी एक हादसे में चल बसी। तब से वो अपनी बेटी की अकेले परवरिश कर रहा था। अयान की आवाज़ लरज़ गई, मैंने तुम्हें सच नहीं बताया क्योंकि मैं डरता था कि तुम चली जाओगी। व्यूअर्स मीशा चंद लम्हे खामोश रही, फिर आगे बढ़कर बच्ची के हाथ पकड़ा और मुस्कुरा कर बोली, अयान तुमने आधी सच्चाई छुपाई थी, लेकिन बाकी सच ने तुम्हारी इज्जत मेरे दिल में और बढ़ा दी। मैं कहीं नहीं जा रही। और ये उस दिन मीशा सिर्फ अयान की ज़िंदगी में नहीं आई, बल्कि इस छोटी बच्ची की माँ बनने के सफ़र में भी दाखिल होगी। ड्रामा असल के हवाले से आपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़। हेलो व्यूअर्स, ड्रामा सीरियल की आगाज़ शुरू होती है एक खामोश, संजीदा और अंदर से टूटी हुई लड़की अयान से। अयान की ज़िंदगी में बहुत कम लोग थे। वो बात कम करता, सोच ज़्यादा करता। व्यूअर्स दूसरी तरफ मीशा बोल्ड जिंदा दिल हर बात साफ साफ कह देने वाले, इसका यकीन था कि दुनिया में हर खामोश शख्स के पीछे एक गहरी कहानी छुपी होती है। व्यूअर्स एक रात मीशा के फ़ोन पर एक लंबा जज्बाती मैसेज आता है। व्यूअर्स मैसेज के आखिर में लिखा होता है, काश मैं तुम्हें अपने दिल की बात बताते की हिम्मत रखता। मीशा हैरान रह गई। उसने जवाब दिया कि शायद नंबर गलत लगा है। कुछ देर बाद जवाब आया, सॉरी मैंने गलती से भेज दिया, मैं अयान बोल रहा हूँ। यह गलती इन दोनों की पहली गुफ्तगू बन गई है। व्यूअर्स इन दिनों में रोज़ाना बातें होने लगती हैं।
ایان آہستہ آہستہ کھلنے لگا، اپنی زندگی، اپنے خواب، اپنی تنہائی سب بتانے لگا۔ میشا کو ایان کی خاموشی میں سے ایک الگ ہی کشش محسوس ہوئی، لیکن جب وہ اس کی پچھلی زندگی کے بارے میں پوچھتا ایان خاموش ہو جاتا۔ روز ایک دن میشا کام کے سلسلے میں اس کے شہر گئی۔ اس نے سوچا کہ اچانک مل کر ایان کو سرپرائز دیتی ہوں۔ ایان کے گھر کے باہر پہنچی، وہ منظر اس کی قدم روک دیتا ہے۔ ایان باہر ایک چھوٹی سی بچی کے ساتھ بیٹھا تھا۔ بچی نے ایان کے گلے میں باہیں ڈال رکھی تھی۔ روز میشا حیران رہی کہ ایان سن، بچی نے معصوم آواز میں کہا، بابا گھر چلے۔ میشا کے ہاتھ سے فائلیں گر گئی۔ ایان آنکھیں جھکا کر کہتا ہے، میشا یہ میرے بیٹی ہے۔ پوری حقیقت سامنے آتی ہے۔ ویورز گھر کے اندر ایان نے پوری کہانی سنائی اور 21 سال کی عمر میں شادی شدہ تھا۔ 2 سال پہلے اس کی بیوی ایک حادثے میں چل بسی، تب سے وہ اپنی بیٹی کی اکیلے پرورش کر رہا تھا۔ ایان کی آواز لرز گئی، میں نے تمہیں سچ نہیں بتایا کیونکہ میں ڈرتا تھا کہ تم چلی جاؤ گی۔ ویورز میشا چند لمحے خاموش رہی، پھر آگے بڑھ کر بچی کے ہاتھ پکڑا اور مسکرا کر بولی، ایان تم نے آدھی سچائی چھپائی تھی لیکن باقی سچ نے تمہاری عزت میرے دل میں اور بڑھا دی۔ میں کہیں نہیں جا رہی۔ اور یہ اس دن میشا صرف ایان کی زندگی میں نہیں آئی بلکہ اس چھوٹی بچی کی ماں بننے کی سفر میں بھی داخل ہوگی۔ ڈرامہ سل کے حوالے سے آپ نے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل کی آغاز شروع ہوتی ہے ایک خاموش، سنجیدہ اور اندر سے ٹوٹی ہوئی لڑکی ایان سے۔ ایان کی زندگی میں بہت کم لوگ تھے، وہ بات کم کرتا، سوچ زیادہ کرتا۔ ویورز دوسری طرف میشا بولڈ، زندہ دل، ہر بات صاف صاف کہہ دینے والی۔ اس کا یقین تھا کہ دنیا میں ہر خاموش شخص کے پیچھے ایک گہری کہانی چھپی ہوتی ہے۔ ویورز ایک رات میشا کے فون پر ایک لمبا جذباتی میسج آتا ہے۔ ویورز میسج کے آخر میں لکھا ہوتا ہے، کاش میں تمہیں اپنے دل کی بات بتاتے کہ ہمت رکھتا۔ میشا حیران رہ گئی، اس نے جواب دیا کہ شاید نمبر غلط لگا ہے۔ کچھ دیر بعد جواب آیا، سوری میں نے غلطی سے بھیج دیا، میں ایان بول رہا ہوں۔ یہ غلطی ان دونوں کی پہلی گفتگو بن گئی ہے۔ ویورز چند دنوں میں روزانہ باتیں ہونے لگتی ہیں۔ ایان آہستہ آہستہ کھلنے لگا، اپنی زندگی، اپنے خواب، اپنی تنہائی سب بتانے لگا۔ میشا کو ایان کی خاموشی میں سے ایک الگ ہی کشش محسوس ہوئی، لیکن جب وہ اس کی پچھلی زندگی کے بارے میں پوچھتا ایان خاموش ہو جاتا۔ روز ایک دن میشا کام کے سلسلے میں اس کے شہر گئی۔ اس نے سوچا کہ اچانک مل کر ایان کو سرپرائز دیتی ہوں۔ ایان کے گھر کے باہر پہنچی، وہ منظر اس کی قدم روک دیتا ہے۔ ایان باہر ایک چھوٹی سی بچی کے ساتھ بیٹھا تھا۔ بچی نے ایان کے گلے میں باہیں ڈال رکھی تھی۔ روز میشا حیران رہی کہ ایان سن، بچی نے معصوم آواز میں کہا، بابا گھر چلے۔ میشا کے ہاتھ سے فائلیں گر گئی۔ ایان آنکھیں جھکا کر کہتا ہے، میشا یہ میرے بیٹی ہے۔ پوری حقیقت سامنے آتی ہے۔ ویورز گھر کے اندر ایان نے پوری کہانی سنائی اور 21 سال کی عمر میں شادی شدہ تھا۔ 2 سال پہلے اس کی بیوی ایک حادثے میں چل بسی، تب سے وہ اپنی بیٹی کی اکیلے پرورش کر رہا تھا۔ ایان کی آواز لرز گئی، میں نے تمہیں سچ نہیں بتایا کیونکہ میں ڈرتا تھا کہ تم چلی جاؤ گی۔ ویورز میشا چند لمحے خاموش رہی، پھر آگے بڑھ کر بچی کے ہاتھ پکڑا اور مسکرا کر بولی، ایان تم نے آدھی سچائی چھپائی تھی لیکن باقی سچ نے تمہاری عزت میرے دل میں اور بڑھا دی۔ میں کہیں نہیں جا رہی۔ اور یہ اس دن میشا صرف ایان کی زندگی میں نہیں آئی بلکہ اس چھوٹی بچی کی ماں بننے کی سفر میں بھی داخل ہوگی۔ ڈرامہ سل کے حوالے سے آپ نے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل کی آغاز شروع ہوتی ہے ایک خاموش، سنجیدہ اور اندر سے ٹوٹی ہوئی لڑکی ایان سے۔ ایان کی زندگی میں بہت کم لوگ تھے، وہ بات کم کرتا، سوچ زیادہ کرتا۔ ویورز دوسری طرف میشا بولڈ، زندہ دل، ہر بات صاف صاف کہہ دینے والی۔ اس کا یقین تھا کہ دنیا میں ہر خاموش شخص کے پیچھے ایک گہری کہانی چھپی ہوتی ہے۔ ویورز ایک رات میشا کے فون پر ایک لمبا جذباتی میسج آتا ہے۔ ویورز میسج کے آخر میں لکھا ہوتا ہے، کاش میں تمہیں اپنے دل کی بات بتاتے کہ ہمت رکھتا۔ میشا حیران رہ گئی، اس نے جواب دیا کہ شاید نمبر غلط لگا ہے۔ کچھ دیر بعد جواب آیا، سوری میں نے غلطی سے بھیج دیا، میں ایان بول رہا ہوں۔ یہ غلطی ان دونوں کی پہلی گفتگو بن گئی ہے۔ ویورز چند دنوں میں روزانہ باتیں ہونے لگتی ہیں۔ ایان آہستہ آہستہ کھلنے لگا، اپنی زندگی، اپنے خواب، اپنی تنہائی سب بتانے لگا۔ میشا کو ایان کی خاموشی میں سے ایک الگ ہی کشش محسوس ہوئی، لیکن جب وہ اس کی پچھلی زندگی کے بارے میں پوچھتا ایان خاموش ہو جاتا۔ روز ایک دن میشا کام کے سلسلے میں اس کے شہر گئی۔ اس نے سوچا کہ اچانک مل کر ایان کو سرپرائز دیتی ہوں۔ ایان کے گھر کے باہر پہنچی، وہ منظر اس کی قدم روک دیتا ہے۔ ایان باہر ایک چھوٹی سی بچی کے ساتھ بیٹھا تھا۔ بچی نے ایان کے گلے میں باہیں ڈال رکھی تھی۔ روز میشا حیران رہی کہ ایان سن، بچی نے معصوم آواز میں کہا، بابا گھر چلے۔ میشا کے ہاتھ سے فائلیں گر گئی۔ ایان آنکھیں جھکا کر کہتا ہے، میشا
یہ میری بیٹی ہے، پوری حقیقت سامنے آتی ہے۔ ویورز گھر کے اندر ایان نے پوری کہانی سنائی اور 21 سال کی عمر میں شادی شدہ تھا۔ 2 سال پہلے اس کی بیوی ایک حادثے میں چل بسی، تب سے وہ اپنی بیٹی کی اکیلے پرورش کر رہا تھا۔ ایان کی آواز لرز گئی۔ میں نے تمہیں سچ نہیں بتایا کیونکہ میں ڈرتا تھا کہ تم چلی جاؤ گی۔ ویورز میشا چند لمحے خاموش رہی، پھر آگے بڑھ کر بچی کے ہاتھ پکڑا اور مسکرا کر بولی، ایان تم نے آدھی سچائی چھپائی تھی لیکن باقی سچ نے تمہاری عزت میرے دل میں اور بڑھا دی۔ میں کہیں نہیں جا رہی۔ اور یہ اس دن میشا صرف ایان کی زندگی میں نہیں آئی بلکہ اس چھوٹی بچی کی ماں بننے کے سفر میں بھی داخل ہوگی۔ ڈرامہ مسئلے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل کی آغاز شروع ہوتی ہے ایک خاموش، سنجیدہ اور اندر سے ٹوٹی ہوئی لڑکی ایان سے۔ ایان کی زندگی میں بہت کم لوگ تھے، وہ بات کم کرتا، سوچ زیادہ کرتا۔ ویورز دوسری طرف میشا بولڈ، زندہ دل، ہر بات صاف صاف کہہ دینے والی۔ اس کا یقین تھا کہ دنیا میں ہر خاموش شخص کے پیچھے ایک گہری کہانی چھپی ہوتی ہے۔ ویورز ایک رات میشا کے فون پر ایک لمبا جذباتی میسج آتا ہے۔ ویورز میسج کے آخر میں لکھا ہوتا ہے، کاش میں تمہیں اپنے دل کی بات بتاتے کہ ہمت رکھتا۔ میشا حیران رہ گئی، اس نے جواب دیا کہ شاید نمبر غلط لگا ہے۔ کچھ دیر بعد جواب آیا، سوری میں نے غلطی سے بھیج دیا، میں ایان بول رہا ہوں۔ یہ غلطی ان دونوں کی پہلی گفتگو بن گئی ہے۔ ویورز چند دنوں میں روزانہ باتیں ہونے لگتی ہیں۔ ایان آہستہ آہستہ کھلنے لگا، اپنی زندگی، اپنے خواب، اپنی تنہائی سب بتانے لگا۔ میشا کو ایان کی خاموشی میں سے ایک الگ ہی کشش محسوس ہوئی، لیکن جب وہ اس کی پچھلی زندگی کے بارے میں پوچھتا ایان خاموش ہو جاتا۔ روز ایک دن میشا کام کے سلسلے میں اس کے شہر گئی۔ اس نے سوچا کہ اچانک مل کر ایان کو سرپرائز دیتی ہوں۔ ایان کے گھر کے باہر پہنچی، وہ منظر اس کی قدم روک دیتا ہے۔ ایان باہر ایک چھوٹی سی بچی کے ساتھ بیٹھا تھا، بچی نے ایان کے گلے میں باہیں ڈال رکھی تھی۔ روز میشا حیران رہی کہ ایان سن، بچی نے معصوم آواز میں کہا، بابا گھر چلے۔ میشا کے ہاتھ سے فائلیں گر گئی۔ ایان آنکھیں جھکا کر کہتا ہے، میشا یہ میری بیٹی ہے، پوری حقیقت سامنے آتی ہے۔ ویورز گھر کے اندر ایان نے پوری کہانی سنائی اور 21 سال کی عمر میں شادی شدہ تھا۔ 2 سال پہلے اس کی بیوی ایک حادثے میں چل بسی، تب سے وہ اپنی بیٹی کی اکیلے پرورش کر رہا تھا۔ ایان کی آواز لرز گئی۔ میں نے تمہیں سچ نہیں بتایا کیونکہ میں ڈرتا تھا کہ تم چلی جاؤ گی۔ ویورز میشا چند لمحے خاموش رہی، پھر آگے بڑھ کر بچی کے ہاتھ پکڑا اور مسکرا کر بولی، ایان تم نے آدھی سچائی چھپائی تھی لیکن باقی سچ نے تمہاری عزت میرے دل میں اور بڑھا دی۔ میں کہیں نہیں جا رہی۔ اور یہ اس دن میشا صرف ایان کی زندگی میں نہیں آئی بلکہ اس چھوٹی بچی کی ماں بننے کے سفر میں بھی داخل ہوگی۔ ڈرامہ مسئلے کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل کی آغاز شروع ہوتی ہے ایک خاموش، سنجیدہ اور اندر سے ٹوٹی ہوئی لڑکی ایان سے۔ ایان کی زندگی میں بہت کم لوگ تھے، وہ بات کم کرتا، سوچ زیادہ کرتا۔ ویورز دوسری طرف میشا بولڈ، زندہ دل، ہر بات صاف صاف کہہ دینے والی۔ اس کا یقین تھا کہ دنیا میں ہر خاموش شخص کے پیچھے ایک گہری کہانی چھپی ہوتی ہے۔ ویورز ایک رات میشا کے فون پر ایک لمبا جذباتی میسج آتا ہے۔ ویورز میسج کے آخر میں لکھا ہوتا ہے، کاش میں تمہیں اپنے دل کی بات بتاتے کہ ہمت رکھتا۔ میشا حیران رہ گئی، اس نے جواب دیا کہ شاید نمبر غلط لگا ہے۔ کچھ دیر بعد جواب آیا، سوری میں نے غلطی سے بھیج دیا، میں ایان بول رہا ہوں۔ یہ غلطی ان دونوں کی پہلی گفتگو بن گئی ہے۔ ویورز چند دنوں میں روزانہ باتیں ہونے لگتی ہیں۔ ایان آہستہ آہستہ کھلنے لگا، اپنی زندگی، اپنے خواب، اپنی تنہائی سب بتانے لگا۔ میشا کو ایان کی خاموشی میں سے ایک الگ ہی کشش محسوس ہوئی، لیکن جب وہ اس کی پچھلی زندگی کے بارے میں پوچھتا ایان خاموش ہو جاتا۔ روز ایک دن میشا کام کے سلسلے میں اس کے شہر گئی۔ اس نے سوچا کہ اچانک مل کر ایان کو سرپرائز دیتی ہوں۔ ایان کے گھر کے باہر پہنچی، وہ منظر اس کی قدم روک دیتا ہے۔ ایان باہر ایک چھوٹی سی بچی کے ساتھ بیٹھا تھا، بچی نے ایان کے گلے میں باہیں ڈال رکھی تھی۔ ویورز میشا حیران رہی کہ ایان سن، بچی نے معصوم آواز میں کہا، بابا گھر چلے۔ میشا کے ہاتھ سے فائلیں گر گئی۔ ایان آنکھیں جھکا کر کہتا ہے، میشا یہ میری بیٹی ہے، پوری حقیقت سامنے آتی ہے۔ ویورز گھر کے اندر ایان نے پوری کہانی سنائی اور 21 سال کی عمر میں شادی شدہ تھا۔ 2 سال پہلے اس کی بیوی ایک حادثے میں چل بسی، تب سے وہ اپنی بیٹی کی اکیلے پرورش کر رہا تھا۔ ایان کی آواز لرز گئی۔ میں نے تمہیں سچ نہیں بتایا کیونکہ میں ڈرتا تھا کہ تم چلی جاؤ گی۔ ویورز میشا چند لمحے خاموش رہی، پھر آگے بڑھ کر بچی کے ہاتھ پکڑا اور مسکرا کر بولی، ایان تم نے آدھی سچائی چھپائی تھی لیکن باقی سچ نے تمہاری عزت میرے دل میں اور بڑھا دی۔ میں کہیں نہیں
جا رہی اور یہ اس دن میشا صرف ایان کی زندگی میں نہیں ہے بلکہ اس چھوٹی بچی کی ماں بننے کے سفر میں بھی داخل ہوگی۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل کی آغاز شروع ہوتی ہے ایک خاموش، سنجیدہ اور اندر سے ٹوٹی ہوئی لڑکی ایان سے۔ ایان کی زندگی میں بہت کم لوگ تھے، وہ بات کم کرتا، سوچ زیادہ کرتا۔ ویورز، دوسری طرف میشا بولڈ، زندہ دل، ہر بات صاف صاف کہہ دینے والی۔ اس کا یقین تھا کہ دنیا میں ہر خاموش شخص کے پیچھے ایک گہری کہانی چھپی ہوتی ہے۔ ویورز، ایک رات میشا کے فون پر ایک لمبا جذباتی میسج آتا ہے۔ ویورز، میسج کے آخر میں لکھا ہوتا ہے، کاش میں تمہیں اپنے دل کی بات بتاتے کہ ہمت رکھتا۔ میشا حیران رہ گئی، اس نے جواب دیا کہ شاید نمبر غلط لگا ہے۔ کچھ دیر بعد جواب آیا، سوری، میں نے غلطی سے بھیج دیا، میں ایان بول رہا ہوں۔ یہ غلطی ان دونوں کی پہلی گفتگو بن گئی ہے۔ ویورز، چند دنوں میں روزانہ باتیں ہونے لگتی ہیں۔ ایان آہستہ آہستہ کھلنے لگا، اپنی زندگی، اپنے خواب، اپنی تنہائی سب بتانے لگا۔ میشا کو ایان کی خاموشی میں سے ایک الگ ہی کشش محسوس ہوئی، لیکن جب وہ اس کی پچھلی زندگی کے بارے میں پوچھتا ایان خاموش ہو جاتا۔ پھر ایک دن میشا کام کے سلسلے میں اس کے شہر گئی۔ اس نے سوچا کہ اچانک مل کر ایان کو سرپرائز دیتی ہوں۔ ایان کے گھر کے باہر پہنچی، وہ منظر اس کی قدم روک دیتا ہے۔ ایان باہر ایک چھوٹی سی بچی کے ساتھ بیٹھا تھا، بچی نے ایان کے گلے میں باہیں ڈال رکھی تھی۔ میشا حیران رہی کہ ایان سن، بچی نے معصوم آواز میں کہا، بابا گھر چلے۔ میشا کے ہاتھ سے فائلیں گر گئی۔ ایان آنکھیں جھکا کر کہتا ہے، میشا یہ میرے بیٹی ہے۔ پوری حقیقت سامنے آتی ہے۔ گھر کے اندر ایان نے پوری کہانی سنائی۔ اور 21 سال کی عمر میں شادی شدہ تھا۔ 2 سال پہلے اس کی بیوی ایک حادثے میں چل بسی، تب سے وہ اپنی بیٹی کی اکیلے پرورش کر رہا تھا۔ ایان کی آواز لرز گئی، میں نے تمہیں سچ نہیں بتایا کیونکہ میں ڈرتا تھا کہ تم چلی جاؤ گی۔ میشا چند لمحے خاموش رہی، پھر آگے بڑھ کر بچی کا ہاتھ پکڑا اور مسکرا کر بولی، ایان تم نے آدھی سچائی چھپائی تھی، لیکن باقی سچ نے تمہاری عزت میرے دل میں اور بڑھا دی، میں کہیں نہیں جا رہی۔ اور یہ اس دن میشا صرف ایان کی زندگی میں نہیں ہے بلکہ اس چھوٹی بچی کی ماں بننے کے سفر میں بھی داخل ہوگی۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل کی آغاز شروع ہوتی ہے ایک خاموش، سنجیدہ اور اندر سے ٹوٹی ہوئی لڑکی ایان سے۔ ایان کی زندگی میں بہت کم لوگ تھے، وہ بات کم کرتا، سوچ زیادہ کرتا۔ ویورز، دوسری طرف میشا بولڈ، زندہ دل، ہر بات صاف صاف کہہ دینے والی۔ اس کا یقین تھا کہ دنیا میں ہر خاموش شخص کے پیچھے ایک گہری کہانی چھپی ہوتی ہے۔ ویورز، ایک رات میشا کے فون پر ایک لمبا جذباتی میسج آتا ہے۔ ویورز، میسج کے آخر میں لکھا ہوتا ہے، کاش میں تمہیں اپنے دل کی بات بتاتے کہ ہمت رکھتا۔ میشا حیران رہ گئی، اس نے جواب دیا کہ شاید نمبر غلط لگا ہے۔ کچھ دیر بعد جواب آیا، سوری، میں نے غلطی سے بھیج دیا، میں ایان بول رہا ہوں۔ یہ غلطی ان دونوں کی پہلی گفتگو بن گئی ہے۔ چند دنوں میں روزانہ باتیں ہونے لگتی ہیں۔ ایان آہستہ آہستہ کھلنے لگا، اپنی زندگی، اپنے خواب، اپنی تنہائی سب بتانے لگا۔ میشا کو ایان کی خاموشی میں سے ایک الگ ہی کشش محسوس ہوئی، لیکن جب وہ اس کی پچھلی زندگی کے بارے میں پوچھتا ایان خاموش ہو جاتا۔ پھر ایک دن میشا کام کے سلسلے میں اس کے شہر گئی۔ اس نے سوچا کہ اچانک مل کر ایان کو سرپرائز دیتی ہوں۔ ایان کے گھر کے باہر پہنچی، وہ منظر اس کی قدم روک دیتا ہے۔ ایان باہر ایک چھوٹی سی بچی کے ساتھ بیٹھا تھا، بچی نے ایان کے گلے میں باہیں ڈال رکھی تھی۔ میشا حیران رہی کہ ایان سن، بچی نے معصوم آواز میں کہا، بابا گھر چلے۔ میشا کے ہاتھ سے فائلیں گر گئی۔ ایان آنکھیں جھکا کر کہتا ہے، میشا یہ میرے بیٹی ہے۔ پوری حقیقت سامنے آتی ہے۔ گھر کے اندر ایان نے پوری کہانی سنائی۔ اور 21 سال کی عمر میں شادی شدہ تھا۔ 2 سال پہلے اس کی بیوی ایک حادثے میں چل بسی، تب سے وہ اپنی بیٹی کی اکیلے پرورش کر رہا تھا۔ ایان کی آواز لرز گئی، میں نے تمہیں سچ نہیں بتایا کیونکہ میں ڈرتا تھا کہ تم چلی جاؤ گی۔ میشا چند لمحے خاموش رہی، پھر آگے بڑھ کر بچی کا ہاتھ پکڑا اور مسکرا کر بولی، ایان تم نے آدھی سچائی چھپائی تھی، لیکن باقی سچ نے تمہاری عزت میرے دل میں اور بڑھا دی، میں کہیں نہیں جا رہی۔ اور یہ اس دن میشا صرف ایان کی زندگی میں نہیں ہے بلکہ اس چھوٹی بچی کی ماں بننے کے سفر میں بھی داخل ہوگی۔ ڈرامہ سیریل کے حوالے سے اپنے رائے کی اظہار لازمی کمنٹ کریں، ساتھ میں ہمارا یوٹیوب کا چینل سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔ ہیلو ویورز، ڈرامہ سیریل کی آغاز شروع ہوتی ہے ایک خاموش، سنجیدہ اور اندر سے ٹوٹی ہوئی لڑکی ایان سے۔ ایان کی زندگی میں بہت کم لوگ تھے، وہ بات کم کرتا، سوچ زیادہ کرتا۔ دوسری طرف میشا بولڈ، زندہ دل، ہر بات صاف صاف کہہ دینے والی۔ اس کا یقین تھا کہ دنیا میں ہر خاموش شخص کے پیچھے ایک گہری کہانی
छुपी होती है। व्यूअर्स, एक रात मीशा के फ़ोन पर एक लंबा जज्बाती मैसेज आता है। व्यूअर्स, मैसेज के आखिर में लिखा होता है, काश मैं तुम्हें अपने दिल की बात बताते की हिम्मत रखता। मीशा हैरान रह गई। उसने जवाब दिया कि शायद नंबर गलत लगा है। कुछ देर बाद जवाब आया, सॉरी मैंने गलती से भेज दिया, मैं अयान बोल रहा हूँ। ये गलती इन दोनों की पहली गुफ्तगू बन गई है। व्यूअर्स, चंद दिनों में रोज़ाना बातें होने लगती हैं। अयान आहिस्ता आहिस्ता खुलने लगा, अपनी ज़िंदगी, अपने ख्वाब, अपनी तन्हाई सब बताने लगा। मीशा को अयान की खामोशी में से एक अलग ही कशिश महसूस हुई, लेकिन जब वो इसकी पिछली ज़िंदगी के बारे में पूछता अयान खामोश हो जाता। बस एक दिन मीशा काम के सिलसिले में उसके शहर गई। इसने सोचा कि अचानक मिलकर अयान को सरप्राइज़ देती हूँ। अयान के घर के बाहर पहुंची, वो मंजर इसकी कदम रोक देता है। अयान बाहर एक छोटी सी बच्ची के साथ बैठा था। बच्ची ने अयान के गले में बाहें डाल रखी थी। रोज़ मीशा हैरान रही कि अयान सुन, बच्ची ने मासूम आवाज़ में कहा, बाबा घर चले। मीशा के हाथ से फाइलें गिर गई। अयान आंखें झुकाकर कहता है, मीशा मैं ये मेरी बेटी है। पूरी हकीकत सामने आती है। व्यूअर्स, घर के अंदर अयान ने पूरी कहानी सुनाई और 21 साल की उम्र में शादीशुदा था। 2 साल पहले इसकी बीवी एक हादसे में चल बसी। तब से वो अपनी बेटी की अकेले परवरिश कर रहा था। अयान की आवाज़ लरज़ गई, मैंने तुम्हें सच नहीं बताया क्योंकि मैं डरता था कि तुम चली जाओगी। व्यूअर्स, मीशा चंद लम्हे खामोश रही, फिर आगे बढ़कर बच्ची के हाथ पकड़ा और मुस्कुरा कर बोली, अयान तुमने आधी सच्चाई छुपाई थी, लेकिन बाकी सच ने तुम्हारी इज्जत मेरे दिल में और बढ़ा दी। मैं कहीं नहीं जा रही। और ये उस दिन मीशा सिर्फ अयान की ज़िंदगी में नहीं आई, बल्कि इस छोटी बच्ची की माँ बनने के सफ़र में भी दाखिल होगी। ड्रामा सीरियल के हवाले से आपने राय की इज़हार लाजमी कमेंट करें। साथ में हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूवर्स, ड्रामा सीरियल की आगाज़ शुरू होती है एक खामोश, संजीदा और अंदर से टूटी हुई लड़की अयान से। अयान की ज़िंदगी में बहुत कम लोग थे। वो बात कम करता, सोच ज़्यादा करता। व्यूअर्स, दूसरी तरफ मीशा बोल्ड, जिंदा दिल, हर बात साफ साफ कह देने वाली। इसका यकीन था कि दुनिया में हर खामोश शख्स के पीछे एक गहरी कहानी छुपी होती है। व्यूअर्स, एक रात मीशा के फ़ोन पर एक लंबा जज्बाती मैसेज आता है। व्यूअर्स, मैसेज के आखिर में लिखा होता है, काश मैं तुम्हें अपने दिल की बात बताते की हिम्मत रखता। मीशा हैरान रह गई। उसने जवाब दिया कि शायद नंबर गलत लगा है। कुछ देर बाद जवाब आया, सॉरी मैंने गलती से भेज दिया, मैं अयान बोल रहा हूँ। ये गलती इन दोनों की पहली गुफ्तगू बन गई है। व्यूअर्स, चंद दिनों में रोज़ाना बातें होने लगती हैं। अयान आहिस्ता आहिस्ता खुलने लगा, अपनी ज़िंदगी, अपने ख्वाब, अपनी तन्हाई सब बताने लगा। मीशा को अयान की खामोशी में से एक अलग ही कशिश महसूस हुई, लेकिन जब वो इसकी पिछली ज़िंदगी के बारे में पूछता अयान खामोश हो जाता। बस एक दिन मीशा काम के सिलसिले में उसके शहर गई। इसने सोचा कि अचानक मिलकर अयान को सरप्राइज़ देती हूँ। अयान के घर के बाहर पहुंची, वो मंजर इसकी कदम रोक देता है। अयान बाहर एक छोटी सी बच्ची के साथ बैठा था। बच्ची ने अयान के गले में बाहें डाल रखी थी। रोज़ मीशा हैरान रही कि अयान सुन, बच्ची ने मासूम आवाज़ में कहा, बाबा घर चले। मीशा के हाथ से फाइलें गिर गई। अयान आंखें झुकाकर कहता है, मीशा